बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए जिसने हमें पैदा किया। उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। मैं गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। या अल्लाह उन पर, उनकी आल पर और तमाम सहाबा कराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा और उनके सदक़े हमारी तमाम हाजात को पूरा फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लाम एडवाइजर के प्यारे दोस्तों, मुहर्रम इस्लामी साल का आगाज है। ये तो हर कोई जानता है, लेकिन हमें अपने साल का आगाज कैसे करना चाहिए इस बारे में कोई नहीं सोचता। याद रहे कि हमें चाहिए कि अपने साल की इब्तिदा ही से अपनी इस्लाह करें और अपने घरों से, अपनी जिंदगी से ऐसे कामों को निकालें जिनकी वजह से हमारे घर का रिस्क दूर हो रहा हो, जिनकी वजह से हमारे घर की बरकत खत्म हो जाती है। अक्सर लोग ये शिकायत तो करते हैं कि हमारे घरों में बेबरकती है, परेशानी है और रिस्क के दरवाजे बंद हैं, लेकिन ये लोग इस बारे में सोचने की जहमत नहीं करते कि इनके घरों में बेबरकती और परेशानी की वजूहात क्या हैं। वो ऐसे कौन से काम कर रहे हैं, वो ऐसी कौन सी गलतियां कर रहे हैं कि जिनकी वजह से उनके घरों में परेशानियां हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको ऐसे ही कामों के बारे में बताने जा रहे हैं कि जो मुहर्रम के महीने में अगर किए जाएंगे तो घर से रिस्क और बरकत जाती रहेगी। इसलिए इसी महीने से इन कामों को तर्क करें ताकि आपके घरों में बरकत आए और आप पर रिस्क के दरवाजे खुल सकें। ये काम कौन कौन से हैं, इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि आपको इन तफसीलात से आगाह किया जाए, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल इस्लाम एडवाइजर को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। और हमारी तमाम बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और हमारी दुरूद पाक की महफिल का हिस्सा बने। दोस्तों, कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह शूरा की आयत नंबर 30, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम वयाफू अन कसीर। और तुमको जो कुछ मुसीबत पहुंचती है तो वो तुम्हारे ही हाथों के किए हुए कामों से पहुंचती है और बहुत सारे गुनाहों से तो वो यानी अल्लाह ताला दरगुजर कर देता है। इसलिए चाहिए कि हर इंसान अपना मुहासिबा खुद करे और यह देखने की कोशिश करे कि उसके अपने और उसके घर वालों के ऐसे कौन से आमाल हो रहे हैं जो अल्लाह को नाराज करने वाले हैं और वो कौन से गुनाह हैं जिनकी वजह से अल्लाह उनसे नाराज है और उन गुनाहों की वजह से घर में गुर्बत, बेबरकती और परेशानी का सामना है। तो चलिए आपको ऐसे ही चंद कामों के बारे में बताते हैं जो अगर मुहर्रम में किए जाएंगे तो घर में बेबरकती और परेशानी आएगी। ये काम और ये गलतियां ऐसी हैं जो कि हमारे घरों में अक्सर औकात दोहराई जाती हैं और इन्हीं गलतियों और कोताहियों की वजह से घर के अंदर बेबरकती और मुफलिसी आती है और इंसान को परेशानी का सामना करना पड़ता है और घर में बीमारियां आती हैं। घर की औरतों को चाहिए कि वो खास तौर पर इन गलतियों से बचें और मर्दों को और बच्चों को भी इन गलतियों के बारे में बताएं ताकि वो भी इन गलतियों से इज्तिनाब करें। ये गलतियां मुलाहिजा फरमाएं। घर में बेबरकती की जो बड़ी वजह है वो है फजर की नमाज के बाद सो जाना। ये काम घर में बेबरकती लाता है। याद रहे कि यह वक्त अल्लाह की रहमतों और बरकतों के नुज़ूल का वक्त होता है और इसी वक्त में इंसान का रिस्क तकसीम किया जाता है। लेकिन जब इंसान इस वक्त में गफलत की नींद सोया रहता है तो उस वक्त का सोना इसके लिए गुर्बत के आने का सबब बनता है। अगर देखा जाए तो पहले तो फजर की नमाज ही कज़ा कर दी जाती है और अगर पढ़ी भी जाए तो उसके बाद फौरन सो जाना एक आम आदत बन चुकी है। इसके साथ मेहमान के आने पर नाराजगी का इजहार करना भी घर में बेबरकती का एक बड़ा सबब है। मतलब ये कि घर में मेहमान के आने पर खुश न होना, बल्कि ये सोचना कि ये क्यों आ गया है और मुंह बनाना। ये बात अल्लाह को पसंद नहीं, बल्कि मेहमान को तो अल्लाह की रहमत कहा गया है। इसलिए जो कोई मेहमान की आमद पर नाराज होता है उसके घर में भी गुर्बत आती है। याद रहे कि मेहमान के बारे में कहा जाता है कि मेहमान अपना रिस्क अपने साथ लेकर आता है। इसलिए यह नहीं सोचना चाहिए कि मेहमान की आमद पर आपके रिस्क पर फर्क पड़ेगा। दोस्तों, नंगे सर खाना पकाने से भी घर में बेबरकती आती है। इसलिए औरतों को चाहिए कि खाना बनाते वक्त अपने सर को दुपट्टे से अच्छी तरह से ढांप लें। इस तरह से नंगे सर बर्तन धोना और नंगे सर कपड़े धोना भी घर में बेबरकती का सबब बनता है। औरत को चाहिए कि अपने सर को नंगा न रखे, क्योंकि औरत के लिए यह हुक्म है कि उसका बाल भी किसी गैर महरम को नजर नहीं आना चाहिए।
اسی طرح عورتوں کو چاہیے کہ شام کے وقت جھاڑو نہ لگائیں اور نہ ہی صفائی کریں، کیونکہ شام کے وقت جھاڑو لگانے سے گھر میں بے برکتی آتی ہے۔ بعض عورتیں کپڑے وغیرہ سے صفائی کر لیتی ہیں، یہ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ ایک اور کام جو عورتیں کرتی ہیں وہ ہے گھر میں کوڑا کرکٹ کو اکٹھا کر کے چھوڑنا، یعنی جب بھی جھاڑو لگایا تو کوڑا کرکٹ ایک کونے میں جمع کر کے چھوڑ دیا اور اس کو صحیح جگہ پر ٹھکانے نہ لگانا۔ یہ کام بھی گھر میں بے برکتی اور پریشانی لانے کا سبب ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، جھاڑو کے حوالے سے سب سے بڑی جو غلطی خواتین کرتی ہیں وہ یہ کہ اکثر خواتین گھر میں جب جھاڑو لگاتی ہیں تو ان کی یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ جھاڑو لگاتے وقت گانے سنتی ہیں، کانوں میں ہینڈ فری لگا دیتی ہیں یا اونچی اونچی آواز میں گانے لگا کر جھاڑو لگاتی ہیں۔ یہ ایسی غلطی ہے جو گھر کی برکت کو ختم کر دیتی ہے۔ یہ غلطی کبھی نہیں کرنی چاہیے، اور خاص طور پر محرم کے مہینے میں تو یہ غلطی بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ مہینہ بڑی برکات والا مہینہ ہے اور اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے، اور ہر شخص کو چاہیے کہ اسلامی سال کی ابتدا ایسے کاموں سے کرے جو پورا سال باعث برکت ہوں، اور ایسے کاموں کو ترک کر دے جن سے گھر میں بے برکتی اور پریشانیاں آتی ہیں۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ جو گھر ہر وقت صاف رہتا ہے وہاں رزق کی کبھی کمی نہیں آتی اور اس گھر سے برکت کبھی بھی ختم نہیں ہوتی۔ اسی طرح سے گھر کے اندر مکڑی کے جالوں کو صاف نہ کرنا بھی بے برکتی لاتا ہے۔ یاد رہے کہ مکڑی کے جالے گھروں کی ویرانی کو ظاہر کرتے ہیں اور ان کو یوں چھوڑنا غربت کے آنے کا سبب ہوتا ہے، اس لیے گھروں میں مکڑی کے جالے نہیں چھوڑنے چاہیے۔ ناخن کو دانتوں کے ساتھ کاٹنا، یہ بھی ایک بری عادت ہے، اور اس کے بارے میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ ایسا کرنے سے گھر میں غربت اور بے برکتی آتی ہے۔ ٹوٹے ہوئے برتن کو استعمال کرنا بھی درست نہیں۔ یاد رہے کہ ٹوٹے ہوئے برتن میں کھانا پینا بھی گھر میں غربت کے آنے کا سبب بنتا ہے، اس لیے چاہیے کہ جو برتن ٹوٹ جائیں یا جن میں دراڑیں پڑ جائیں تو ان برتنوں کو سائڈ پر کر دیا جائے۔ الٹا لیٹنے کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے، اس سے بھی بے برکتی آتی ہے۔ یاد رہے کہ الٹا لیٹنے کی ممانعت احادیث میں بھی آئی ہے۔ انسان کو چاہیے کہ دائیں کروٹ لیٹے، بائیں کروٹ لیٹے یا سیدھا لیٹے، لیکن الٹا لیٹنے سے اجتناب کرے۔ اور بیت الخلاء میں بغیر کسی ضرورت کے باتیں کرنا، یہ کام بھی ایسا ہے جو گھر میں غربت کے آنے کا باعث بن سکتا ہے۔ یاد رہے کہ بیت الخلاء میں باتیں کرنے کی سخت ممانعت ہے، بہت شدید ضرورت ہو تو بات کر لے، ورنہ اس کام سے اجتناب کرے۔ اس عادت میں بھی اکثر خواتین ہی مبتلا ہوتی ہیں کہ کوئی کام یاد آ گیا تو بیت الخلاء ہی سے اس کے بارے میں بات کرنا شروع کر دی۔ دوستو، یہ ایسے کام ہیں کہ جن سے آپ نے محرم کے مہینے میں بھی اجتناب کرنا ہے، اور یہ نیت کرنی ہے کہ پورا سال آپ یہ کام نہیں کریں گے۔ خود بھی ان کاموں سے دور رہیں اور اس ویڈیو کو اپنے پیاروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان کاموں سے دور رہ کر اپنے گھر کو پریشانیوں سے پاک کر لیں۔ دوستو، ان غلطیوں کے علاوہ ایک بات جو ضروری ہے وہ یہ کہ آپ نے اس مہینے میں کسی بھی قسم کا گناہ نہیں کرنا۔ اس حرمت والے مہینے میں ہر قسم کے گناہ کو ترک کر دیں۔ یاد رہے کہ ہماری زندگی میں پریشانیوں کی سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ گناہوں کی کثرت ہے۔ گناہ چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو، وہ انسان کی زندگی میں پریشانی کا سبب بنتا ہے۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلام ایڈوائزر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔